अब मैं बिला तमहीद हमारे उस्ताद मोहतरम जनाब एहसान दानिश साहब से दरख्वास्त करूँगा। दानिश साहब को बल्तिस्तान में, न सिर्फ बल्तिस्तान में बल्कि गिलगित बल्तिस्तान में कौन नहीं जानता है। बहुत ही नामी ग्रामी अदबी कदावर शख्सियत है। जब भी इल्म व अदब के हवाले से हमें कोई मुश्किलात पेश आते हैं तो हम उन्हीं से राबिता करते हैं। यह हमारी उनकी मेहरबानी है, हमें हर मुश्किल मरहले में हमें गाइडलाइन देते हैं, हमारी रहनुमाई फरमाते हैं और हर वक्त हमारी दावत पर न सिर्फ आप तशरीफ़ लाते हैं और बल्कि अपने जुमला अराकीन को, अपने जुमला साथियों को लेकर हमारे दरमियान हाजिर हो जाते हैं। यकीनन हम आपके एहसानमंद हैं जनाब एहसान साहब, और हम आपसे ये तवक्को रखेंगे ये आने जाने का जो सिलसिला है वो आप जारी रखेंगे इंशाल्लाह। तो इसी के साथ ही मैं आपको दावत कलाम दूंगा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरकाए महफिल, सदर महफिल ज़ीशान मेहंदी साहब, खादिम साहब, इशराक़ी साहब, आप सारे दोस्त अहबाब को मेरा सलाम पहुँचे। वाकई में एक तो ये सरज़मीन गए वक्तों में यहाँ पर तहज़ीब व सक़ाफ़त का अमीन ये सरज़मीन रही, और यहाँ से मौसीक़ी, शायरी यानी फ़नून लतीफ़ा के हवाले से जितनी चीज़ें होती थी वो यहाँ से ही नमू पाती थी या नमूदार होती थी। बीच में शायद गैप आया होगा, मगर जब से आप लोगों ने होश संभाले, या आपसे पहले कारवान अदब थे, उसके बाद ये गुलिस्तान अदब है, तो इन्होंने इस तरह की महफ़िल बर्पा की। हम स्कर्दू में जब भी बातचीत हमें आ रही होती है कि हमें कहाँ जाना चाहिए, तो हमारे दिमाग में फ़ौरन खपुल आता है, हम चलते हैं और लगे हाथों एक फ़ोन भी करते हैं इनको कि भाई हम आपकी तरफ आ रहे हैं, खादिम कोई इस तरह से तकरीब सजाएं। तो मैं अपने दोस्तों के साथ, इन्होंने बजा फरमाया, जब भी आया मैं अपने दोस्तों के साथ आया, और यहाँ ऊपर स्कूल में, कॉलेज में, मुख्तलिफ़ जगहों पर बारहा दर्जनों बार हमने प्रोग्राम्स किए। तो इससे क्या होता है, आपसे हम सीखते हैं, हमसे आप सीखते हैं। कुछ अरसा पहले आपका जो मेयार स्टैंडर्ड था, आपका स्टैंडर्ड था, मेयार था, वो शायद उतना बुलंद नहीं था, हम महसूस करते थे, मगर आज हमने यहाँ से लेकर, जुनैद से लेकर यहाँ तक हमने सुना है, मुमताज़ तक, एक से बढ़कर एक शानदार, और हमें खुशगवार हैरत हम महसूस कर रहे हैं कि आप लोगों ने अपने ख़यालात में, तबा आज़माई में, शेर कहने में, बंदिश में, काफ़िये में, रवानी में बड़ी तरक्की की है। तो ये अगर सिलसिला रहे, हमारा आना जाना लगा रहे और आप हमें सुने, हम आपको सुने, तो शायर के लिए ग़िज़ा ही दूसरा शायर है। यानी शायर के लिए उसको चाहिए कि दूसरा शायर में, इसीलिए शेर बनने के बाद इसका पेट फूलता है कि मैं जाकर कहाँ सुनाऊँ। ये आदमी मुझे रोज़ फ़ोन करता है, दानिश साहब आप कहाँ हैं, मैं घर पे हूँ, इधर आए मिल लेते हैं। मैं जाता हूँ तो डायरी खोलकर, आज ही रात को 13 गज़लें हो गई हैं, 15 गज़लें हो गई है, और एक गज़ल मुझे सुननी होती है। तो इससे मैं भी सीख रहा होता हूँ, इन अल्फाज में सीखता हूँ और ये मुझसे सीखते हैं। तो ये सिलसिला रहे इंशाअल्लाह ताला। और ये अदब नज़्म का नाम है, अदब खूबसूरती का नाम है, अदब हुस्न का नाम है। जहाँ पर हुस्न हो, खूबसूरती हो, नज़्म हो, वहाँ पर अमन आ जाता है, और हम चाहते हैं कि यहाँ अमन रहे, सुकून रहे। ये देखो मस्जिदों में, इमाम बारगाहों में, खानकाहों में पता नहीं एक दूसरे के खिलाफ बातें होती होंगी, मगर यहाँ किसी को नहीं पता कौन किस कबीले से, कहाँ से है। सब एक दायरे में और बहुत खूबसूरती से एक दूसरे को सुना भी रहे हैं, एक दूसरे को सुन भी रहे हैं। तो इंशाअल्लाह ये सिलसिला चलता रहेगा। बातें लंबी हो गई, ताज़ा गज़ल से हम 2-4 अशार सुनाएंगे, अगरचे मतला उतना अच्छा नहीं। हमें कहलाए जब वाइज़ ने पुर तक़सीर गाँव में, हमें कहलाए जब वाइज़ ने पुर तक़सीर गाँव में, हमारी बढ़ गई फिर और भी तौक़ीर गाँव में। हमें कहलाए जब वाइज़ ने पुर तक़सीर गाँव में, हमारी बढ़ गई फिर और भी तौक़ीर गाँव में, और हमारी झोंपड़ी उसकी हवेली के बराबर थी। अब बराबर में दो मानी है, जो माने हैं ये, हमारी झोंपड़ी उसकी हवेली के बराबर थी, आमने सामने भी है, बराबर भी है। हमारी झोंपड़ी उसकी हवेली के बराबर थी, हमारी रह गई इतनी बड़ी जागीर गाँव में, हमारी रह गई, हमारी झोंपड़ी उसकी हवेली के बराबर थी, हमारी रह गई इतनी बड़ी जागीर गाँव में। ज़ीशान साहब एक शेर तवज्जो से सुन लीजिएगा। और सभी नोहा कुना है गाँव में,
سبھی نوحہ کنا ہے گاؤں والے گاؤں کے غم میں، سبھی نوحہ کنا ہے گاؤں والے گاؤں کے غم میں، گاؤں کے غم میں، شروع ہونے کو ہے ایک شہر کی تعمیر گاؤں میں، شروع ہونے کو ہے ایک شہر کی تعمیر گاؤں میں، اور اسی کی کاپیاں ہیں میرے البم میں جہاں دیکھوں، اسی کی کاپیاں ہیں میرے البم میں جہاں دیکھوں، کبھی لی تھی تمہارے ساتھ ایک تصویر گاؤں میں، کیا بات ہے، کیا بات ہے، کبھی لی تھی، اسی کی کاپیاں ہیں میرے البم میں جہاں دیکھوں، کبھی لی تھی تمہارے ساتھ ایک تصویر گاؤں میں، اور گائل صاحب کی دل والے تو گائل ہو ہی جاتے ہیں جدھر جائیں، کیا بات ہے، کیا کہ بات دل ہے، والے تو گائل ہو ہی جاتے ہیں جدھر جائیں، نگاہوں کے جہاں چلتے ہیں اب بھی تیر گاؤں میں، کیا بات ہے، کیا نگاہوں بات کے ہے، جہاں چلتے ہیں اب بھی تیر، اور جو رشتہ داری میں ہوا ہے حضرت دانش، کیا بات ہے، جو رشتہ داری میں ہوا ہے حضرت دانش، وہ رشتہ بن گیا ہے پاؤں کی زنجیر گاؤں میں، بہت خوبصورت، بہت خوبصورت، صحیح کہا، جو رشتہ داری میں ہوا ہے حضرت دانش، وہ رشتہ بن گیا ہے پاؤں کی زنجیر گاؤں میں، ہمیں کہلائے جب وائز نے پر تقصیر گاؤں میں، ہماری بڑھ گئی پھر اور بھی توقیر گاؤں میں، کیا بات ہے، اگلی غزل سے دو چار اشعار، یہ غزل اس سے پہلے کسی مشاعرے میں میں نے سنائی، بے وقت کا گلی میں اٹھا شور اور ہے، بے وقت کا گلی میں اٹھا شور اور ہے، پکڑا گیا ہے اور کوئی چور اور ہے، پکڑا گیا ہے اور کوئی چور اور ہے، ممبر پہ اب سناؤ نا قصے کہانیاں، ممبر پہ اب سناؤ نا قصے کہانیاں، وہ دور اور تھا ابھی یہ دور اور ہے، کیا بات ہے، کیا بات ہے، وہ دور اور تھا، ممبر پہ اب سناؤ نا قصے کہانیاں، وہ دور اور تھا ابھی یہ دور اور ہے، اور عکس جمال یار تو شعروں میں آ گیا، عکس جمال یار تو شعروں میں آ گیا، ذوق نگاہ ہے عشق بہر طور اور ہے، ذوق نگاہ ہے عشق بہر طور اور ہے، اور تیری نگاہ ناز بتاتی ہے اور کچھ، کیا بات ہے، تیری نگاہ ناز بتاتی ہے اور کچھ، دل میرا چاہتا ہے جو فلفور اور ہے، تیری نگاہ ناز بتاتی ہے اور کچھ، دل میرا چاہتا ہے جو فلفور اور ہے، اور نگری رہی تھی حضرت داتا کی محترم، نگری رہی تھی حضرت داتا کی محترم، لیکن یہ عصر نو کا تو لاہور اور ہے، کیا بات ہے، لیکن یہ عصر نو کا تو لاہور اور ہے، اور نظروں میں میرا آج کوئی، نظروں سے میری آج کوئی اور گر گیا، نظروں سے میری آج کوئی اور گر گیا، نظروں میں بس گیا ہے کوئی اور ہے، نظروں میں بس گیا ہے کوئی اور ہے، اور رشتہ ہوا ہے اور سے دانش مگر میرے، رشتہ ہوا ہے اور سے دانش مگر میرے، زیر خیال قلب و نظر غور اور ہے، زیر خیال قلب و نظر غور اور ہے، بے وقت کا گلی میں اٹھا شور اور ہے، پکڑا گیا ہے اور کوئی چور، یا نبی ان یا نہ یا چک درا ندرا بیانگین محمد، یا نبی ان یا چک درا ندرا بیانگین محمد، juk puskil bia yan sula skill pu thanga biangen mamet, juk puskil bia yan sula skill pu thanga biangen mamet، چھو محمد نا علی یمبو تھونگت کھون سولا سا، چھو محمد نا علی یمبو تھونگت کھون سولا سا، برف سے چکپو اچا چکپو دیچا بیانگن ممت، برف سے چکپو اچا چکپو دیچا بیانگن ممت، سنینگی تقشین بر چگی اتپور گلوک سی سان بسے، سنینگی تقشین بر چگی اتپور گلوک سی سان بسے، وقت سخلون ترکنا بیوک چان سول اللہ بیانگن ممت، وقت سخلون ترکنا بیوک چان سول اللہ بیانگن ممت، تا کھوری چھسلوخ گلوک سی اتپولا سونا سنینگی، تا کھوری چھسلوخ گلوک سی اتپولا سونا سنینگی، سنینگ پو سنینگین تومی یاغدون پور گشا بیانگن ممت، سنینگ پو سنینگین تومی یاغدون پور گشا بیانگن ممت، گون ارسات سرتانس نبی آدم نا خاتم تھونی من، گون ارسات سرتانس نبی آدم نا خاتم تھونی من، گون ارسین نور سانا گونا گون ارسا بیانگن ممت، گون ارسین نور سانا گونا گون ارسا بیانگن ممت،
Zam pulach chespa nabi khulq azimi blod magwa. Zam pulach chespa nabi khulq azimi blod magwa. Met nare jandin kharatam khen kharab yangen Mehmet. Met nare jandin kharatam khen kharab yangen Mehmet. Met nare jandin kharatam khen kharab yangen Mehmet. بہت شکریہ نوازش کرم.